क्या उस्मान बुज़दार के सितारे गर्दिश में आ गए? 2 सरकारी अफसर वज़ीर आला पंजाब के खिलाफ वादा मौत गवाह बनने को तैयार। एक का ताल्लुक महकमा एक्साइज और दूसरे का वज़ीर आला के स्टाफ से है। दोनों अफसरान का नैब से राब्ता। साबिक प्रिंसिपल सेक्रेटरी ने दबाव डालकर ये काम कराया। साबिक डीजी एक्साइज अकरम अशरफ गोंदल का नैब को दिए गए बयान में मौक़िफ़। उस्मान बुज़दार से 1.5 घंटा पूछगछ, तहरीरी जवाब दस्तावेजात हवाले करने के बावजूद नैब की हार्ड पिच पर वज़ीर आला को मुश्किलात। वापसी पर गैर रस्मी इजलास तलब। उस्मान बुज़दार का नैब के उठाए सवालात के तनाजुर में कानूनी मुशीरों से मदद लेने का फैसला। वज़ीर आला के साबिक प्रिंसिपल सेक्रेटरी डॉक्टर राहील सदीकी भी बयान रिकॉर्ड करवाने नैब में पेश हुए। मरियम नवाज का हंगामा आराई से मुतल्लिक एक और ट्वीट। गाड़ी पर पथराव की वीडियो अपलोड कर दी। कहा पत्थर लगने से विंड स्क्रीन का ये हाल नहीं होता। जो कुछ था वो पत्थर से कुछ ज्यादा था। क्या था बताने से कासिर हूँ। मरियम नवाज का हंगामा आराई में जख्मी होने वाले कर्नल रिटायर्ड मुबश्शिर जावेद को टेलीफोन। साबिक मेयर लाहौर की खैरियत दरियाफ्त की और नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। हथकड़ी लगाकर पेशी। सियासी कारकुन दहशतगर्द हैं ना खतरनाक मुजरिम। मुस्लिम लीग नून के सदर शहबाज शरीफ की मजम्मत। कहा पार्टी कारकुनान से दहशतगर्दों और खतरनाक मुजरिमों जैसा सलूक अफसोसनाक है। नैब में हाई प्रोफाइल पेशियों का सिलसिला जारी। मरियम नवाज के मामूजाद भाई मोहसिन लतीफ की भी तलबी। औकाफ फराजी केस में मोहसिन लतीफ को पूछगछ के लिए 17 अगस्त को तलब किया गया है। लाहौरियों के लिए बड़ी खुशखबरी। गजूमता से शाहदरा सस्ते सफर की सवारी मेट्रो बस सर्विस बहाल कर दी गई। मेट्रो बस कोरोना लॉकडाउन के सबब 4 माह की बंदिश के बाद बहाल की गई। एसओपीज के तहत बस में खड़े होकर सफर पर पाबंदी होगी। लॉकडाउन से मुतासिरा शादी हॉल मालिकान के लिए अच्छी खबर। महकमे खजाना की शादी हॉल फौरी खोलने की तजवीज़। समरी मंजूरी के लिए वज़ीर आला को इरसाल। महकमे खजाना ने सूबे में मुआशी सरगर्मियों में इजाफे के लिए शादी हॉल्स और मार्केट्स को एसओपीज के तहत खोलने की तजवीज़ पेश की। सोने का सुनामी, कीमत फिर बढ़ गई। 2 रोज में 12,200 रुपए कमी के बाद 4,000 का इजाफा। 24 कैरेट पीतोला सोना 1,21,500 रुपए का हो गया। 22 कैरेट की कीमत 1,11,375 रुपए मुकर्रर। मॉनसून सीजन। दरियाए रावी में पानी का बहाव मामूल के मुताबिक। पीडीएमए की रिपोर्ट जारी। जस्तर, साइफन, शाहदरा और बलोकी के मुकामात पर पानी का बहाव नॉर्मल रिकॉर्ड किया गया। जदीद टेक्नोलॉजी की मदद से प्रॉपर्टी टैक्स में चोरी रोकने का मंसूबा। 6 साल बाद होने वाले सर्वे में फीता टेप की बजाय लेजर गन और लाइव मोबाइल ऐप से जायदादों की पैमाइश की जाएगी। महकमा एक्साइज ने गन्स और मोबाइल्स की समरी अरसाल कर दी। साफ पानी मंसूबे में 1 अरब 80 करोड़ की करप्शन। महकमे बल्दियात ने फंड्स लेकर काम न करने, गैर मेयारी प्लांट्स नस्ब करने वाली कंपनीज के खिलाफ कानूनी कार्रवाई शुरू कर दी। केएसबी, तौसीफ इंटरप्राइज और सईद भाई नामी कंपनी ने गलती तस्लीम करते हुए वादे और म्यार के मुताबिक फिल्ट्रेशन प्लांट्स लगाने की हामी भर ली। डॉक्टर है ना डिस्पेंसर, एक्सरे टेक्नीशियन ना कोई दूसरा अमला। शादमान तशखीसी मरकज सुबह आबाद हो गया। कोरोना ड्यूटी पर जाने वाला अमला ताहाल वापस नहीं लौटा। इलाज के लिए आने वाले एक्सरे, ब्लड टेस्ट और अद्वियात की सहूलियात से महरूम, वापस पलटने पर मजबूर। कोरोना वायरस फैलने का खदशा। एजुकेशन अथॉरिटी लाहौर ने स्कूल सरबराहान को तालीमी इदारों में जश्न आज़ादी की तकरीबात से रोक दिया। किसी भी स्कूल में जश्न आज़ादी की तकरीब में तुलबा को मदऊ नहीं किया जाएगा। अहकामात की खिलाफ वर्जी पर मुतल्लिका हेड्स के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। फिल्म स्टार अरबाज खान की बेगम अदाकारा खुशबू भी एफबीआर के रिडार पर आ गई। स्टेज अदाकारा खुशबू को एफबीआर ने साल 2019 का इनकम टैक्स गोशवारा जमा न कराने पर नोटिस जारी कर दिया।
عثمان بزدار ہیں اور انشاءاللہ رہیں گے، گورنر پنجاب کا آب پاک اتھارٹی کی تقریب سے خطاب۔ کہا ہسپتالوں میں 50% مریض آلودہ پانی کی وجہ سے ہیں۔ این جی اوز، مخیر حضرات اور آب پاک اتھارٹی صاف پانی کی فراہمی کے لیے پرعزم ہے۔ خطاب کے دوران گورنر کا اتھارٹی میں میرٹ پر بھرتیوں کا بھی اعلان۔ تقریب میں آب پاک اتھارٹی کے ممبر بورڈ گوہر اعجاز بھی شریک ہوئے۔ ممبر بورڈ آب پاک اتھارٹی گوہر اعجاز شہریوں کے لیے صاف پانی کی فراہمی کے لیے پرعزم۔ گورنر پنجاب کے ساتھ پریس کانفرنس میں کہا، صاف پانی شہریوں کا حق ہے۔ آب پاک اتھارٹی جو بھی خرچ کرے گی وہ شہریوں کو صاف پانی کی فراہمی پر خرچ ہوگا۔ تحفظ بنیاد اسلام بل پر مشاورت کا عمل جاری ہے۔ تمام مکاتب فکر کے علماء کی حمایت حاصل کی جائے گی۔ اسپیکر چودھری پرویز الہی کہتے ہیں محرم الحرام کے بعد مزید مشاورت کی جائے گی۔ اللہ تعالیٰ کی رضا کی خاطر جب کوئی کام شروع کیا جائے تو پھر اللہ تعالیٰ غیبی مدد بھی فرماتا ہے۔ چودھری پرویز الہی سے صاحبزادہ سلطان فیاض الحسن نے بھی ان کی رہائش گاہ پر ملاقات کی۔ بلدیاتی انتخابات کے انعقاد کے لیے الیکشن کمیشن متحرک۔ 50% علاقوں میں حلقہ بندیاں مکمل کر لی گئیں۔ حلقہ بندیوں کے کام کی نگرانی کرنے کے لیے الیکشن کمیشن نے 2 افسران پر مشتمل 9 مانیٹرنگ ٹیمیں بھی تشکیل دے دیں۔ مسلم لیگ نون لاہور کے صدر پرویز ملک اور جنرل سیکریٹری خواجہ عمران نذیر گرفتار کارکنان کی رہائی کے لیے متحرک۔ وکلا سے میٹنگ، لیگی رہنماؤں کا کہنا ہے گرفتار کارکنان کی رہائی کے حوالے سے اقدامات کر رہے ہیں۔ پر امید ہے کہ آج کارکن رہا ہو جائیں گے۔ ادھر پرویز ملک اور خواجہ عمران نذیر نے کرنل ریٹائر مبشر جاوید کی عیادت کی۔ لیگی رہنماؤں کا کرنل ریٹائر مبشر جاوید کے لیے نیک خواہشات کا اظہار۔ اعلیٰ کارکردگی پر ریونیو بورڈ کے افسران میں سرٹیفکیٹ تقسیم کرنے کی تقریب۔ سینئر ممبر باور حیات تارڑ نے 100% ریونیو وصولی افسران میں تعریفی اسناد تقسیم کی۔ سرٹیفکیٹس کمشنرز، ڈپٹی کمشنرز، ایڈیشنل ڈپٹی کمشنرز اور اسسٹنٹ کمشنرز میں تقسیم کیے گئے۔ مسلم لیگ ہاؤس میں پاکستان ایوارڈ اکیڈمی کے زیر اہتمام تقریب کا انعقاد۔ تقریب میں مختلف شعبہ جات میں نمایاں خدمات سر انجام دینے والی شخصیات کو ایوارڈ دیے گئے۔ اداکار راشد محمود کا کہنا تھا کہ آزادی ہر انسان کا بنیادی حق ہے، ہمیں اپنی آزادی کی قدر کرنی چاہیے۔ تقریب میں جشن آزادی کا کیک بھی کاٹا گیا۔ پاکستان کی آزادی کا 73واں جشن شان و شوکت سے منانے کے لیے سرکاری اور غیر سرکاری عمارتوں کو برقی کمکموں سے سجا دیا گیا۔ سبز اور سفید روشنیوں میں نہائی عمارتیں جگمگ کرنے لگیں۔ سرکاری سطح سے لے کر نجی سطح تک ہر فرد یوم آزادی کو پرجوش طریقے سے منانے کے لیے کوشاں۔ میرے پیارے پاکستانیوں، آپ کو ہم سب کی طرف سے آزادی خوشیاں مبارک ہو۔ پاکستان زندہ باد۔ اور 73واں یوم آزادی، جدوجہد آزادی کے شہیدوں اور غازیوں کے نام۔ جشن کی تیاریاں جاری، لبوں پر ترانے، ہاتھوں میں سب ہلالی پرچم۔ ملی نغموں کے ریہرسل اور 14 اگست کا انتظار۔ قوم کا بچہ بچہ پرجوش، خواتین کی لگن اور خوشی بھی قابل تھی۔ شہر میں جگہ جگہ آرائشی اشیاء کے سٹال پر رونق میں اضافہ ہو گیا۔